अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। लतादाद दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर। अज़ीज़ दोस्तों, तमाम सामीन जो मुझे देखते हैं, सुनते हैं, और उनके लिए आज की वीडियो थोड़ी मुख्तलिफ है। मेरे अपने जो नेटिव शहर है, भाई शहर है रावलपिंडी और इस्लामाबाद में इस तरह के जो मनाज़र हैं, गो कि मैं पॉलिटिकल या न्यूज़ नहीं करता हूँ, लेकिन आज के सीन इसलिए दिखा रहा हूँ कि काफ़ी सारे लोग मुझे दोस्त फ़ोन कर रहे थे कि हमारे साथ रावलपिंडी इस्लामाबाद की क्या हालात हैं, हमें बड़ी फ्रस्ट्रेशन हो रही है कि आप अपनी रिपोर्टिंग में हमें बताएं कि इस वक्त वहाँ पर क्या सिचुएशन है। यह आपसे ठीक अब तो तक अंधेरा पड़ गया है, जब मैं वीडियो बना रहा हूँ और घंटा मज़ीद लग जाएगा। ये असर के बाद के मनाज़र हैं इस वक्त इस्लामाबाद में, और रावलपिंडी और इस्लामाबाद के मुकामी जो लोग इस जो भी सियासी जमात है इसकी जानिब से जो धरना कॉल किया गया या जलसा कॉल किया गया या प्रोटेस्ट कॉल किया गया, एहतजाज कॉल किया गया, उसके लिए उन्होंने बड़ी कोशिश की और सारा दिन बार यहाँ पर इंटर होने की कोशिश करते रहे एडमिनिस्ट्रेशन ने, और यहाँ पर जितनी भी लॉ फोर्सेस थी उन्होंने अपनी तरफ से कोशिश की कि इनको किसी न किसी तरीके से इनको धकेला जाए और कम से कम लोग दाखिल हो सके, और काफ़ी हद तक वो पूरा दिन कामयाब भी रहे और सारा दिन आँख मचोली चलती रही। ये तकरीबन सिलसिला शुरू हुआ था कि दिन 12 बजे के बाद, 12 बजे से पहले तक तो कोई ज़ीरो यहाँ पर किसी को नज़र नहीं आता था। लगातार हमें रिपोर्टिंग होती रही, हम वहाँ से हमें लोग बताते रहे, तो उसमें तो पहले तो कोई भी नहीं था, लेकिन बाद में फिर शाम को आहिस्ता आहिस्ता लोग जमा होना शुरू हो गए, इकट्ठा होना शुरू हो गए, दूर दराज से नज़दीक से जो लोग थे आना शुरू हो गए, और उसके बाद फिर ये फैज़ाबाद पे जो सीन था वो आहिस्ता आहिस्ता क्लियर होता चला गया। अब लेटेस्ट अपडेट क्या है, इस वक्त क्या सिचुएशन है, ये तो मैं आगे जाके बताऊंगा, लेकिन इस वक्त जो मैं जनरल ओपिनियन आपको बता दूं कि रोड्स की जो कंडीशन है या जनरल रोड्स है, सुप्रीम कोर्ट का आर्डर चुका है कि तमाम मुल्क की ट्रांसपोर्ट को बहाल किया जाए, और कुछ सुनने में ये भी आ रहा है कि अब इनको जलसा करने की इजाज़त दी जाएगी। अब क्या होता है आने वाले वक्त में, मैं इसके बारे में कबल वक्त है मैं बता नहीं सकता हूँ। परेशानी अगर देखी जाए तो मुल्क भर में तमाम, स्पेशली आज पंजाब में और लाहौर से लेके गुजरात, जीटी रोड पे जितने भी हमारे शहर थे उन सब में, जिसमें गुजरात है, खारियाँ है, लाला मूसा है, जेलम है, गुजरखान है, और ये सारे इलाके, और इन सारे इलाकों से होते हुए अगर आप पहुँचे तो पिंडी इस्लामाबाद चूँकि मरकज़ था, ओस था, और पिंडी में ये कार्रवाई होनी थी और हो रही है, और इस सारे इलाके में तकरीबन सारा दिन लोग परेशान रहे। सबसे ज़्यादा परेशान तलबा और तलबात रहे जिनके आज इम्तिहानी मराकज़ में पेपर थे, उनको परेशानी का सामना करना पड़ा, और वो मज़ीद 2 दिन के लिए स्कूल, यूनिवर्सिटियाँ, कॉलेज उनसे हैं वो पिंडी में स्पेशली बंद हैं, और दीगर इलाकों में भी ये परेशानी का सामना। चूँकि आप पिंडी बोर्ड है तो पिंडी बोर्ड के जहाँ जहाँ इम्तहानात वाक़ थे सब जगह कैंसिल हुए हैं, तो जिनके इलाके ज़ेर-ए-ताब हैं या नहीं हैं सारे इसका सफ़र हुए, शिकार हुए। यहाँ पर मुख्तलिफ लोगों की आराय है, मुख्तलिफ लोगों की अपनी ओपिनियन है, कोई क्या कह सकता है, कोई क्या कह सकता है। मैं इस बात पे नहीं चाहता हूँ कि ये क्या है, मैं अपनी ज़ाती ओपिनियन भी नहीं देना चाहता, मैं जस्ट रिपोर्टिंग कर रहा हूँ कि कौन सही है कौन गलत है। ये तो एक और बंदे का अपना मौक़िफ़ होता है, कोई इस जमात के हामी हैं, कोई इस जमात के मुखालिफ हैं, कोई इनके हक़ में बात करते हैं, कोई इनके मुखालिफ में बात करते हैं। मेरा काम जस्ट रिपोर्ट करके आपको बताना है, जितने मेरे देखने वाले, सुनने वाले, और स्पेशली जिन्होंने मुझे आज कॉल की और मुझसे पूछा कि इस वक्त इस्लामाबाद की क्या हालात है, तो उनके लिए मैंने अपने एक दोस्त है उनसे रिक्वेस्ट की, वो भी साफ़ी हैं। चूँकि मेरा तलब भी एक साफ़ी है, मैं भी एक साफ़ी हूँ, मैं कॉलम लिखता हूँ सवानामा में अपनी लोकल मादरी ज़बान, नेटिव लैंग्वेज पटवारी ज़बान में, तो मेरा एक लिंक है अल्हम्दुलिल्लाह, तल्लक वास्ता है मेरा, तो उन्होंने मोहब्बत की और मुझे स्पेशल वीडियोस बना के सेंड की हैं, तो मैं आप तक पहुँचा रहा हूँ। तो इसमें मैं आपको जो एग्जैक्ट पोजीशन है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हालात शाम तक तो ऐसे थे कि यहाँ पर पता लग रहा था कि आने वाले 3-4 दिनों के लिए ये मार्का चलता रहेगा, ये जंग जद्दोजहद जारी रहेगी। लेकिन अब जो फिर वक्त आगे चला और वक्त के साथ साथ फिर हालात तब्दील होते गए, तो मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के बाद जलसे की जब इजाज़त दे दी गई है तो अब हालात काफ़ी सारे तब्दील हुए होंगे, और हालात के तब्दील होने के बाद ऐसा मुझे नज़र आ रहा है कि शायद अब जलसा करने की जब इजाज़त मिल रही है तो ये देख लें कि सारे लोग अब इस्लामाबाद की तरफ रवाना हुए हैं। काफ़ी तादाद में लोग पहुंच गए हैं, तादाद नंबरिंग में भी मैं नहीं जाना चाहता हूँ कि कितनी तादाद में लोग हैं। बहुत बड़ा काफ़िला के पीछे से आ रहा है। इसी तरह पंजाब के दीगर हिस्सों से तो काफ़ी सारे काफ़िलों को मुंतशिर करने की कोशिश की गई थी, वो काफ़ी सारे मुंतशिर भी हुए, साइड लाइन पे हो गए, पीछे रह गए, और काफ़ी सारे यहाँ पे पहुँच के काफ़ी सारे लोगों की गिरफ़्तारियाँ भी हुई हमारे पिंडी शहर के अंदर। जो बड़े मशहूर हैं शेख रशीद साहब, उनकी हवेली के बाद जो लोग थे उन्हें अरेस्ट किया गया, लेकिन वो भी एंड टाइम पर नमूदार हुए। पब्लिक अपीयरेंस थी, सियासी जमातों की जो लोकल क़यादत होती है वो भी सामने आई, और एक अच्छी खासी तादाद, अब मुझे लगता है ऐसा है कि रात को अच्छा पावर शो करने में PTI
یا جو بھی سیاسی جماعت ہے، میں نام نہیں لینا چاہتا تھا، لے لیا پاکستان تحریک انصاف، چلیں آپ بات کر لیتے ہیں، ان کی جانب سے کال تھی، تو ان کا جو پروٹیسٹ ہے آپ دیکھنا ہے کہ وہ آیا سپریم کورٹ میں، جو انہوں نے کمٹمنٹ کی ہے یا نہیں کی ہے یہ بھی ریومرز ہیں، اب اتھینٹسٹی تو بتائی جائے گی کہ کیا ہے، تو وہ اپنی اس بات پہ قائم رہتے ہیں، جو انہیں جگہ دی جاتی ہے وہاں رکھ رہتے ہیں، یا پھر کنفرنٹریشن ہوتی ہے اور مزید حالات خراب ہوتے ہیں اور وہ ڈی چوک جانے کی ضد کرتے ہیں۔ یہ تمام تر حالات جو ہے سارا دن ہوتے رہے، اس کا یہ میں خلاصہ آپ کے سامنے رکھ رہا تھا کہ کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا۔ یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ جس طرح دعویٰ تھا کہ بہت سارے لوگ نکل آئیں گے، تو ہم جن علاقوں میں رہتے ہیں بڑے کنجسٹڈ علاقے، راولپنڈی کینٹ ہو گیا یا دیگر مقامی علاقے، مقامی لوگوں کا اس طرح کا رجحان دیکھنے میں نہیں آیا جو اس سے قبل پاکستان تحریک انصاف کے جلسے جلوس اور ریلیوں میں آتا تھا۔ شاید اس کی مین وجہ یہ بھی تھی کہ اس دفعہ زیادہ ریسٹرکشنز تھی اور کافی سارے دعوے تھے کہ اچھی خاصی مار کٹائی ہونی ہے اور یہ آنسو گیس شیل وغیرہ، تو اس میں پھر جو تھوڑے دل والے ہوتے ہیں میرے طرح کے، وہ پھر پیچھے ہٹنے پہ اتفاق کرتے ہیں۔ ہاں اگر پتہ لگ گیا لوگوں کو کہ ایزی ایکسیس حاصل ہے، تو ہو سکتا ہے رات گئے، جب رات جیسے جیسے ڈلتی جائے گی تو مزید لوگ بھی یہاں پر جا کر وہاں اپنی پارٹیسپیشن کو یقینی بنانے کی کوشش کریں گے۔ پولیس کا کردار یہاں پر میں بڑا وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ دیکھیں آرڈر ملتے ہیں گورنمنٹ کی جانب سے، جیسا ان کو آرڈر دیا جاتا ہے لا فورسز اس کے مطابق عمل کرتی ہیں، وہ چاہے پولیس ہو، رینجرز ہوں، فوج ہوں، یہ ادارے ہیں، ادارے اپنے جو باسز ہوتے ہیں ان کے متحد ہوتے ہیں، ان کو کام کرتے ہیں، تو اس کے تحت یہ کام کیا جاتا ہے۔ لہٰذا ہم عام پبلک کی جو بھی یہاں پر پروٹیسٹرز ہیں، چاہے کسی جماعت کے تعلق رکھتے ہیں، ان کی دشمنی ان سے نہیں ہونی چاہیے، یہ ہماری طرح کے بھائی ہوتے ہیں، یہ اپنی ڈیوٹی پرفارم کر رہے ہوتے ہیں، ان کی بھی زندگیاں بڑی عزیز ہوتی ہیں۔ یہ جتنے بھی لوگ آج ڈیوٹی پر آئے ہوں گے تو ان کے گھر والوں کا اگر مجھ سے پوچھیں تو میرے اپنے کافی سارے عزیز ہیں جو کہ لا فورسز میں ہوتے ہیں، جو جب بھی کبھی اس طرح کا مسئلہ ہوتا ہے تو ان کے گھروں میں جو قیامت گزرتی ہے، وہ پھر اس کو کیا کہہ سکتے، میں آپ بیان نہیں کر سکتا ہوں کہ بڑی شدید قسم کا رد عمل ہوتا ہے گھر والوں کا، اور بڑی پریشانی ہوتی ہے اور دعائیں کی جاتی ہیں کہ اللہ کرے کہ خیر خیریت سے یہ سارا نظام جو ہے وہ نپٹ جائے اور کسی قسم کی پریشانی نہ ہو، اور خیر خیریت سے ان کے اپنے پیارے واپس آ جائیں۔ گزشتہ روز لاہور میں واقعہ ہوا، انتہائی دلخراش واقعہ تھا کہ لا فورسز کے ہمارے پولیس کا ایک جوان اپنی جان کی بازی ہار گیا، اور دوران ڈیوٹی تھا تو وہ شہید تھا۔ اب اس کی غلطی کیا ہے نہیں ہے یہ تو بعد میں دیکھی جائے گی۔ اس طرح پریویس اگر ہم پروٹیسٹ دیکھیں تو وہاں پر بھی لاتعداد لا فورسز کے لوگ، سول آبادی، جان کسی کی بھی جائے، ایک جان جانا بھی پوری انسانیت کی موت ہوتی ہے، تو یہ پھر ان ایسے حالات میں تو یہ سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ پروٹیسٹر کی بات کریں تو جتنے لوگ آج پروٹیسٹ کرنے آئیں گے ان کی فیملیز بھی پریشان ہوگی کہ خدا خیر کرے، اللہ کرے خیر خیریت سے اپنے اپنے گھروں میں واپس جائیں۔ بہرکیف یہ ایک سیاست ہے اور سیاست کا یہ ایک حصہ ہے اور جزو ہے، اور عموماً کہا جاتا ہے کہ سیاست میں احتجاج کرنا ہر کسی کا حق ہوتا ہے۔ اب احتجاج کون سا رنگ اور کون سی جو حیت ہے وہ اس کا حق حاصل ہے اور کس کا نہیں ہے، یہ بھی اہل علم اور دانش اس کا فیصلہ کریں گے، میں تو نہیں کر سکتا ہوں۔ بہرکیف آج کی جو اپڈیٹ تھی، آج کے سارے حالات تھے اب تک کے، یعنی کہ جب میں ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں اور تقریباً اندھیرا چھا گیا، میں باہر اپنے لان میں بیٹھا ہوں، تو تب تک کے حالات میں نے آپ کو بتائے ہیں۔ مزید جیسی کوئی انفارمیشن ہوگی، کوئی ایمرجنسی ہوئی تو میں دے دوں گا، ادروائز حالات بہتر ہونے کی اگر تو یہ آج چل جاتا ہے تو کل سے پھر ہماری ٹورزم کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، ہم اسی کی اپڈیٹ دیں گے۔ تو آج کی میری ویڈیو اتنی تھی، میں آپ سے اجازت چاہوں گا اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی خیر کرے، پاکستان کی سالمیت کے لیے آپ بھی دعا کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، اور دعا میری یہ بھی ہے کہ رب تعالیٰ پاکستان کے لیے وہ فیصلہ کرے، وہ چیز ہمارے لیے کرے جو ہمارے ملک کے لیے بہتر ہو، ہماری قوم کے لیے بہتر ہو، ہم سب کے لیے بہتر ہو، میرے لیے بہتر ہو، آپ کے لیے بہتر ہو، اور ہم اپنی زندگی اچھی اور بہتر گزارنے کی پوزیشن میں آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہیں۔ اس پوسٹ کو شیئر بھی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔